बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं हूँ वकास, आप देख रहे हैं सोल ऑफ कुरान ऑफिशियल। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तफसीर बयान की जाएगी सूरह फातिहा की आयत नंबर 4, जो कि है मालिक यौमिद्दीन। हकीकी मालिक और वारिस कौन है? यानी ज़मीन और इसके ऊपर की तमाम मखलूक के मालिक हम ही हैं और हमारी ही तरफ सब लौटा कर लाए जाएंगे। एक जगह और बयान है, कुल औज़ु बिरब्बिन्नास मलिकिन्नास, यानी कह के मैं पनाह पकड़ता हूँ लोगों के रब और लोगों के मालिक। जैसे फरमाया लिमनिल मुल्कुल यौम लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार, यानी आज मुल्क किसका है? सिर्फ अल्लाह वाहिद गलबे वाले का। और फरमाया कौलुहुल हक़ व लहुल मुल्क, यानी उसी का फरमान है और उसी का सब मुल्क है। और फरमाया अल मुल्क यौमइज़िनिल हक़्क़ु लिर्रहमानि व काना यौमन अलल काफ़िरीना असीरा, यानी आज मुल्क रहमान ही का है और आज का दिन काफिरों पर बहुत सख्त है। इस फरमान में क़यामत के दिन के साथ मलकियत की तख़सीस करने से ये ना समझना चाहिए कि इसके सिवा कुछ नहीं है, इसलिए कि पहले अपना वस्फ़ रब्बुल आलमीन होना बयान कर चुका है। दुनिया और आखिरत दोनों को शामिल है। क़यामत के दिन के साथ इसकी तख़सीस की वजह यह है कि इस दिन तो कोई मिल्कियत का दावेदार भी ना होगा, बल्कि बगैर इस हकीकी मालिक की इजाज़त के ज़ुबान तक ना हिला सकेगा। जैसे फरमाया यौम यक़ूमुर रूह वल मलाइकतु सफ़्फ़न ला यतकल्लमून इल्ला मन अज़िन लहुर रहमान व क़ाल सवाबा, जिस दिन रूहुल कुदस और फरिश्ते सफ़ बस्ता खड़े होंगे और कोई कलाम ना कर सकेगा यहाँ तक कि रहमान इसे इजाज़त दे और वो ठीक बात कहेगा। एक जगह और इरशाद है, व खशअतिल अस्वातु लिर्रहमानि फला अस्समाउ इल्ला हमसा, यानी सब आवाज़ें रहमान के सामने पस्त होंगी और गुनगुनाहट के सिवा कुछ सुनाई न देगा। और एक जगह बयान है, यौम याति ला तकल्लुबु नफ्सुन इल्ला बिइज़्निही फमिनहुम शकीयुन व सईद, जब क़यामत आएगी उस दिन बगैर अल्लाह तबारक व तआला की इजाज़त के कोई शख्स न बोल सकेगा। बाज़ इनमें से बदबख्त होंगे और बाज़ सादतमंद। सैयदना इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, उस दिन उसकी बादशाहत में उसके सिवा कोई बादशाह ना होगा, जैसे कि दुनिया में मजाजन थे। यौमिद्दीन से मुराद मखलूक के हिसाब का यानी क़यामत का दिन है, जिस दिन तमाम भले बुरे अमाल का बदला दिया जाएगा। हाँ, अगर रब किसी बुराई से दरगुजर कर ले, ये उसका इख्तियारी अमर है। सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम, ताबईन और सलफ़ सालिहीन रहमतुल्लाह अलैहिम से भी यही मरवी है। बात से ये भी मनकूल है कि मुराद इससे ये है कि अल्लाह ताला क़यामत कायम करने पर कादिर है। इब्न जरीर रहमतुल्लाह ने इस कौल को ज़ईफ़ करार दिया है, लेकिन बज़ाहिर इन दोनों अक़वाल में कोई तज़ाद नहीं है। हर एक कौल का कायल दूसरे के कौल की तस्दीक करता है। हाँ, पहला कौल मतलब पर ज़्यादा दलालत करता है, जैसा कि फरमान है अल मुल्कु यौमइज़िनिल हक़्क़ु लिर्रहमान, और दूसरा कौल इस आयत के मुशाबे है, जैसा कि फरमाया व यौम यक़ूलु कुन फ़यकून, यानी जिस दिन कहेगा हो जा, बस उसी वक्त हो जाएगा। हकीकी बादशाह अल्लाह ताला ही है, जैसे फरमाया हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल मलिकुल कुद्दूसुस सलाम। सहीहीन में सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बदतरीन नाम अल्लाह के नज़दीक उस शख्स का है जो शहंशाह कहलाए, हकीकी बादशाह अल्लाह के सिवा कोई नहीं। एक और हदीस में है कि अल्लाह ताला ज़मीन को कब्ज़े में ले लेगा और आसमान इसके दाहिने हाथ में लिपटे हुए होंगे। फिर फरमाएगा, मैं बादशाह हूँ, कहाँ गए ज़मीन के बादशाह, कहाँ है तकब्बुर वाले। कुरान अज़ीम में है, लिमनिल मुल्कुल यौम लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार, यानी किसकी है आज बादशाही? फ़कत अल्लाह अकेले गलबे वाले की, और किसी को मलिकी कह देना ये सिर्फ मजाजन है। जैसे कि कुरान में तालूत को मलिक कहा गया और वकाना वराअहुम मलिक का लफ्ज़ आया है, और बुखारी मुस्लिम में मलूक का लफ्ज़ आया है। और कुरान की आयत इज़ जअल फ़ीकुम अंबिया व जअलकुम मलूका, यानी तुम में अंबिया किए और तुम्हें बादशाह बनाया, आया है दीन के मानी बदले जज़ा और हिसाब के हैं। कुरान पाक में एक जगह इरशाद है, यौमइज़िन युवफ़्फ़ीहिमुल्लाहु दीनहुमुल हक़्क़ व यअलमून, यानी उस दिन अल्लाह ताला इन्हें पूरा पूरा बदला देगा और वो जान लेंगे। एक जगह और बयान है, इन्ना लमदीनून, यानी क्या हमको बदला दिया जाएगा। हदीस में है, दाना वो है जो अपने नफ्स से खुद हिसाब ले और मौत के बाद काम आने वाले अमाल करे। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कौल है कि तुम खुद अपनी जानों से हिसाब लो, इससे पहले कि तुम्हारा हिसाब लिया जाए।
اور اپنے اعمال کا خود وزن کر لو اس سے پہلے کہ وہ ترازو میں رکھے جائیں، اور اس بڑی پیشی کے لیے تیار ہو جاؤ جب تم اس اللہ کے سامنے پیش کیے جاؤ گے جس سے تمہارا کوئی عمل پوشیدہ نہیں، جیسے خود رب العالمین نے فرما دیا یومئذ تعرضون لا تخفی منکم خافیہ، یعنی جس دن تم پیش کیے جاؤ گے کوئی چھپی ڈھکی بات چھپے گی نہیں۔ مالک یوم الدین روز جزا کا مالک ہے۔ اس آیت میں اسلام کا وہ اصولی اور بنیادی عقیدہ بیان کیا گیا ہے جس کے اثرات پوری انسانی زندگی پر نہایت گہرے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے روز جزا کے بارے میں ملکیت کا لفظ استعمال کیا ہے جو قبضہ اور استیلاء اور تصرف و اختیار کے نہایت اعلیٰ درجے کو ظاہر کر رہا ہے۔ یوم الدین سے مراد قیامت کا روز جزا ہے۔ یاد رہے کہ نزول قرآن کے وقت بعض ایسے لوگ بھی تھے جو اللہ تعالیٰ کو الہ مانتے تھے اور اللہ کی صفت تخلیق پر بھی یقین رکھتے تھے اور کہتے تھے کہ اللہ ہی اس دنیا کو عدم سے وجود میں لایا۔ اس کے باوجود وہ یوم جزا اور حساب کتاب کے قائل نہ تھے۔ ایسے ہی لوگوں کے بارے میں قرآن مجید کہتا ہے وَلَا إِن سَأَلْتَهُم مَّن خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، اگر آپ نے ان سے پوچھیں کہ آسمان اور زمین کو کس نے پیدا کیا تو کہیں گے اللہ تعالیٰ نے۔ اور دوسری جگہ میں ہے بل عجیب ان جاءتهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجیب اذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعید۔ انہیں یہ بات بہت عجیب لگی کہ ان کے پاس خود ان میں سے ڈرانے والا آیا۔ کافروں نے کہا یہ چمبے کی بات ہے، کیا ہم مر جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے تو پھر آنا عقل سے بعید کی بات ہے۔ یوم آخرت میں ایمان اسلام کے اساسی عقائد میں سے ایک اہم عقیدہ ہے اور لوگوں کے دل اور دماغ میں اس جہان سے آگے دار آخرت میں اللہ کے سامنے جواب دہی کا احساس پیدا کرنے میں اس کی اہمیت حد درجہ مسلمہ ہے۔ اس عقیدے پر ایمان لانے والے اس دنیائے دنی کی ضروریات کے حصول ہی میں منہمک نہیں ہو جاتے، بلکہ اس عقیدے پر ایمان لانے کے بعد وہ دنیاوی حوائج و ضروریات سے بلند ہو کر سوچتے ہیں۔ انہیں اس بات کی کوئی فکر نہیں ہوتی کہ اس محدود مختصر عمر اور دنیا کے اس تنگ دائرے مقافات میں انہیں اپنے اعمال حسنہ کی پوری جزا ملتی ہے یا نہیں، بلکہ ان کی تمام نیکی اور اللہ کی راہ میں تمام جد و جہد سے مقصود صرف اللہ کی رضا جوئی ہوتی ہے۔ وہ اعمال کا بدلہ صرف اللہ تعالیٰ ہی سے مانگتے ہیں، خواہ وہ اس دنیا میں ملے یا آخرت میں ملے۔ وہ مطمئن رہتے ہیں، انہیں حق و صداقت پر بھروسہ ہوتا ہے، وہ حق پر جم جاتے ہیں اور وہ دولت یقین، وسعت قلب و نظر اور حسن خلق کے مالک ہو جاتے ہیں۔ غرض یہ اصولی عقیدہ اس بات کے لیے معیار و کسوٹی ہے کہ کوئی انسان محض اپنی خواہشات و مرغوبات کا بندہ و غلام ہے یا اسے انسان کی انسانیت کے لائق آزادی و حریت بھی حاصل ہے۔ اس سے معلوم ہو جاتا ہے کہ اس جہان میں دنیاوی اقدار، مادی تصورات اور جاہلیت کو برتری حاصل ہے یا ربانی اقدار، روحانی تصورات اور اسلامی نظریات کو جاہلیت کی منطق پہ غلبہ حاصل ہے۔ نیز اس اصولی عقیدے کے ذریعے وہ بلند مقام نکھر کر سامنے آتا ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے پسند فرمایا ہے، اور ناقص، ناخالص اور منحرف تصورات، حیات اور انسانیت کے اس بلند مقام کے درمیان فرق و امتیاز بھی واضح ہو جاتا ہے۔ جب تک انسانوں کے دل و دماغ میں یہ اصولی عقیدہ جاگزین نہیں ہو جاتا اور لوگوں کے دلوں میں یہ اطمینان پیدا نہیں ہو جاتا کہ دنیاوی فوائد اور مادی مرغوبات انسان کا پورا مقدر نہیں ہے، اور جب تک محدود عمر رکھنے والا یہ انسان یہ یقین نہیں کر لیتا کہ ایک آنے والی زندگی بھی ہے اور اس کا یہ فرض ہے کہ وہ اگلے جہان اور اس کی زندگی کے لیے بھی محنت کرے، اس کے لیے قربانی دے، حق کی نصرت کرے، بھلائی میں تعاون کرے، اور یہ کہ ان سب باتوں کا اجر اسے آخرت میں ملے گا۔ اس وقت تک انسانی زندگی اسلامی نظام حیات کے مطابق استوار نہیں ہو سکتی۔ عقیدہ آخرت پر یقین رکھنے والا اور اس کا انکار کرنے والا اخلاق و شعور اور فکر و عمل میں ہرگز برا نہیں ہو سکتا۔ لہٰذا یہ دونوں گروہ اللہ کی مخلوقات کے علیحدہ علیحدہ انواع ہیں، یہ دونوں مختلف طبائع رکھتے ہیں، اور اس دنیا میں ان دونوں کا طرز عمل ہرگز ایک نہیں ہو سکتا، اور نہ آخرت میں یہ دونوں ایک ہی طرح کے جزا کے مستحق ٹھہر سکتے ہیں۔ لہٰذا یہ عقیدہ ان دونوں کے درمیان ایک واضح فرق و امتیاز کا باعث بن جاتا ہے۔ یہ تھی مالک یوم الدین کی تفسیر۔ انشاءاللہ اگلی آیت کی تفسیر کے ساتھ پھر اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے نئے ٹاپک کے ساتھ، اجازت دیجیے، تب تک کے لیے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ آپ کا دوست وقاص، آپ دیکھ رہے ہیں سولہ فلان آفیشیل۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ If this message touched your heart, like the video, share it with others, and subscribe to Soul of Quran Official for more guidance from the Quran.